अस्सलामु अलैकुम हुब्बे वतन पाकिस्तानियों। इमरान खान 9 अप्रैल के बाद ये कहता रहा कि इलेक्शन करवाओ वरना मुल्क की इकोनॉमी तबाह हो जाएगी। कंपनी और पीडीएम कहती थी नहीं, इलेक्शन अपने वक्त मुकर्रर यानी अक्टूबर में होंगे। कंपनी और पीडीएम ने माइशत तबाह कर ली, अपनी बात मनवा ली। अब इलेक्शन अक्टूबर में ही होंगे, तो अब इमरान खान को ये किस चीज़ से पीछे हटने का कह रहे हैं। इमरान खान के पास अपना हुकूमत है, ना ताकत है, ना उख्ता है और ना ही असरो रसूख है, ना फैसला साजी के लिए इसके पास कोई सियासी कार्ड है। असम्बलियाँ ये पहले तहलील कर चुका है ताकि मुल्क में जल्द इलेक्शन हो। सब कुछ ख़त्म हो चुका है, अब वो सिर्फ अदालतों में पेशियां भुगत रहा है। आप तो इलेक्शन अक्टूबर में करवाने वाले थे, तो अब इमरान खान किस चीज़ से पीछे हटें। तकरीबन 1 साल गुजरने के बाद ये बात सच साबित हो चुकी है कि इमरान खान ने 30 अप्रैल 2022 को असम्बलियाँ तोड़ने का फैसला दुरुस्त किया था। इसके बाद भी इमरान खान दुरुस्त साबित हुए जब इन्होंने बार बार कहा कि इलेक्शन के बगैर मुल्क में इकॉनमी ठीक नहीं हो सकती, सियासी इस्तेहकाम नहीं आ सकता। लेकिन इमरान खान को निकालना था और इसके लिए 3 साल की टेक्नोक्रेट हुकूमत जो थी वो लानी थी। -1 भी नहीं हुआ, वो डिमांड से पीछे भी नहीं हटा। इसका मतलब यही है कि कंपनी अब बुरी तरह फंस चुकी है। अब समझ नहीं आ रही कि करें तो क्या करें। जो फौज धंधे में पड़ जाए वो कभी नहीं लड़ सकती। हम ग़ज़वाए हिंद की उम्मीद लगाकर इनसे बैठे थे, हम फ़लस्तीन आज़ाद कराने की उम्मीद भी लगा बैठे थे और कश्मीर की भी कि ये हमारे मुल्क को बचाएंगे। तो आपने देख लिया कि हमारी तमाम उम्मीदें गलत थी। ये प्रॉपर्टी डीलर हैं, प्रॉपर्टी से ही इनका धंधा चलता है और ये डीलर जो हैं ये मुल्क को खोखला करते चले आ रहे हैं। -1 भी नहीं हुआ, इमरान खान डिमांड से पीछे नहीं हटा। अब कंपनी की क्या ख्वाहिश है? कंपनी की हर ख्वाहिश तो इमरान खान पूरी नहीं कर सकता। इमरान खान के बनी गाला में जाने से पीडीएम की चीखें निकल रही हैं। हुकूमत को शक है कि कप्तान ने किसी से मुलाकातें तो नहीं की। अब सारे सीसीटीवी कैमरे चेक किए जा रहे हैं। सेफ सिटी को पूरी तरह कैमरे की आंख से जांचा जा रहा है। कुछ को तो यहाँ तक कहते सुना है कि कप्तान के आने से पहले 4 ब्लैक गाड़ियाँ जो हैं वो बनी गाला की तरफ रवाना हुई थी। अगर कौम कहती है कि हमें कंपनी का मौजूदा सीईओ कबूल नहीं, तो कुछ वक्त के लिए इसे हटा दें। मैं आसिम मुनीर की बात कर रही हूँ और किसी और को लगा दें। ये चार्ज वक्ती है, तो क्या आसिम मुनीर पीछे हट जाएगा? क्या कंपनी आसिम मुनीर को हटाकर मुल्क के हालात को दुरुस्त करने के लिए कोई कदम उठाएगी? अगर कंपनी ये कदम उठाती है तो मैं इमरान खान से भी कहूँगी कि आप भी एक कदम पीछे हट जाएं, क्योंकि मुहब्बे वतन होने का सबूत तो अब हमें ही देना पड़ेगा। और इसे अब खान साहब की दूर अंदेशी कहें या मामला फहमी, आज असद उमर इनसे मिलने के लिए तो इमरान खान पहले ही समझ चुके थे और फिर बग़ैर किसी पैगाम रसानी के आखिर असद उमर वहाँ क्या कर रहा था। इमरान खान ने बड़ी ही फ़हीम व फ़रासत का सबूत दिया और बस सलाम से ही असद उमर को टरहा दिया। और आप देख लीजिए, जो बात कप्तान ने असद उमर की आज नहीं सुनी थी, असद उमर को वही बात आज मीडिया पर आकर करनी पड़ी। क्या असद उमर साहब आवाम को ये बताना पसंद करेंगे कि जीएचक्यू में इनको किस तरह प्लांट किया गया है इमरान खान के खिलाफ? जो लोग ये कहते हैं कि खान साहब को लोगों की पहचान नहीं, वो कभी नहीं समझ सकते कि किसी की ज़बरदस्ती जान पहचान करवाने और अपने तौर पर किसी को परखने में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। खान साहब सबको पहचानते हैं, मगर वो दूसरों का मान रखते हैं, इसीलिए लोगों को बार बार खिलने का मौका देते हैं। तो आप खुद ही देख लीजिए, जो इमरान खान को छोड़कर गए थे, फवाद चौधरी, फरदौस आशिक अवान, ये तमाम खुद ही अपने जहाज़ में गर्क हो चुके हैं। असद उमर के ज़रिए माइनस इमरान खान का फार्मूला तैयार करने वाले
اس وقت اس قدر بے بس ہو چکے ہیں کہ انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ کس طرح عمران خان جو ہیں ان کو پیچھے ہٹایا جائے، جبکہ سب کچھ اب ممکن نہیں۔ شاہ محمود قریشی کو بھی وزیر اعظم پاکستان بنانے کے لیے اگر آپ عمران خان سے بات کریں گے، اگر عمران خان مان بھی جاتے ہیں تو پاکستان کی عوام عمران خان کے علاوہ اب کسی کو بھی قبول نہیں کرے گی۔ یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان فوج کے ہاتھ پر بیعت کر لے، رضامندی ظاہر کرے، کیونکہ رضامندی سے نہ کیا تو اس سے سیاسی استحکام اب عمران خان اب نہیں بچ سکتا۔ لیکن عمران خان بھی ان کا باپ ہے۔ یہ لوگ اب عمران خان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نواز شریف کی طرح پھر باہر چلے جائیں۔ پھر عمران خان کو ایک ڈیل دی جا رہی ہے، ٹھیک ہے اگر آپ باہر نہیں جاتے، پارٹی کا سربراہ بھی رہنا چاہتے ہیں تو بالکل ٹھیک ہے، آپ رہیں، ملک کے اندر رہیں، اپنی پارٹی کے فیصلے خود کریں، لیکن وزیر اعظم کے لیے امیدوار کسی اور کو منتخب کریں۔ اب کپتان اس بات سے بھی پیچھے نہیں ہٹے گا۔ جب اسد عمر دوسری دفعہ کچھ خاص لوگوں سے ملنے کے لیے گئے، اس وقت میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ یہ اسد عمر جو ہے یہ عمران خان کے ساتھ ڈبل گیم کر رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ عمران خان کے خلاف ہی وعدہ معاف گواہ بننے جا رہا ہے۔ کون کیا کرتا ہے، کس سے ملتا ہے، کس سے رابطے میں ہے، یہ سب کچھ عمران خان کو بہتر پتہ ہے۔ یہ نہیں کہ خان صاحب کے پاس کوئی غیبی علم ہے، مگر اندر سے لوگ خان صاحب سے رابطے میں ہیں، اور جو بھی یہ لوگ عمران خان کے لیے جال بچھاتے ہیں، عمران خان پہلے سے ہی اس کا توڑ نکال کر رکھتے ہیں۔ اسلام آباد کے جو ٹھیکیدار بنا ہے فضل الرحمان، اس کا بیٹا اسد محمود جو ہے وہ کچھ دن پہلے بلوچستان آیا تھا۔ کوئٹہ ذوب میں سی پیک جس کا افتتاح عمران خان پہلے ہی کر چکے ہیں، اس نے جو ہے وہ دوبارہ سے 5 ٹھیکیداروں کو اس میں شامل کر لیا ہے۔ اب ان کا احتساب کون کرے گا؟ اس کے علاوہ وفاقی حکومت نے آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا ہے۔ ان کی جگہ نیا آئی جی پنجاب جو ہے عامر ذوالفقار خان کو تعینات کیا گیا ہے۔ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ وفاقی حکومت 9 مئی کے واقعات میں ڈاکٹر عثمان کو بچانا چاہتی ہے، کیونکہ اب ڈاکٹر عثمان سے جو ہے وہ سوالات ہونے چاہیے کہ جب جی ایچ کیو میں سب کچھ ہو رہا تھا تو تم کس کے کہنے پر سوئے ہوئے تھے، تمہارے کیمرے جو ہیں وہ کیوں نہیں کھلے؟ اور دوسری مرتبہ جو ہے اب مریم نواز جو کہ ویڈیو کی فیکٹری ہیں، لوگوں کی ویڈیوز لیک کرتی ہیں، اور اب مریم نواز کی 40 سیکنڈ کی ایک ایسی ویڈیو دبئی سے لیک ہوئی ہے۔ اب لوگ سوچنے پر مجبور ہیں کہ گاڑی میں مریم نواز جو کچھ کر رہی تھی ان کے ساتھ فرنٹ پر کون موجود تھا۔ ابھی پوری ویڈیو جو ہے وہ ہم یہاں پر شیئر نہیں کر سکتے، اگر کسی کو ویڈیو چاہیے تو وہ آپ کو مل جائے گی۔ عمران خان جو ہیں وہ اس ٹائم پر پاکستان کے ٹائکون بن چکے ہیں۔ اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ جو ہیں وہ وکلا کی سربراہی میں اب عمران خان کے ساتھ ان کی جنگ میں ان کا ساتھ دیں گے۔ اب جو ہے وہ ریڈ لائن جسٹس بن چکے ہیں، کیونکہ ان کے خلاف اب عمران خان ان تمام حواریوں کو اسی طرح ذلیل و خوار کریں گے، کیونکہ اب اعلان جنگ جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے، اور اب بہت جلد ایک بڑا سیلاب جو ہے وہ وکلا کی صورت میں اسلام آباد کا رخ کرے گا، اور پھر دیکھتے ہیں کہ ان تمام حواریوں کو کون بچائے گا۔ دوسری طرف اب یہ بھی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ عمران خان کے ساتھ حالات بہتر ہونے جا رہے ہیں، تو اچھی بات ہے، عمران خان کے ساتھ حالات بہتر ہونے چاہیے، لیکن عمران خان کسی بھی قیمت پر اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ خود پیچھے ہٹ جائیں اور وزیر اعظم جو ہے وہ اسد عمر یا شاہ محمود قریشی یا پرویز الہی کو بنا دیں۔ کپتان ایسا کبھی بھی نہیں ہونے دے گا۔ جو بھی کچھ ہونا ہے وہ برابری کی سطح پر ہوگا، اور انشاءاللہ کپتان کبھی بھی پاکستانی عوام کو مایوس نہیں کرے گا۔